नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह जल्ला शानुहु आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज के सबक में हम सूरतुज़्ज़ुहा पढ़ेंगे। ये सूरतुज़्ज़ुहा कुरान पाक की अहम सूरत है और सूरतुज़्ज़ुहा जो है वो परेशान हाल लोगों के लिए अल्लाह की तरफ से ख़ास तोहफ़ा है। ये सूरत उन लोगों के लिए ख़ास तोहफ़ा है जो मुश्किलों और परेशानियों से गुज़र रहे हैं और वो ये सोचते हैं कि शायद उनका रब उनसे नाराज़ हो गया है और अब उनकी कोई दुआ भी कबूल नहीं करेगा, कोई बात भी नहीं सुनेगा। इस सूरत का पस मंज़र ये है कि ये सूरत किस मौके पर नाजिल हुई, आखिर क्या वजह हुई कि ये सूरत नाजिल हुई। तो इसका ख़ुलासा ये है कि 6 महीने तक हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही लेकर नहीं आए, जिसकी वजह से मुशरिकीन मक्का ने आपको ताने देना शुरू कर दिए कि आपके रब ने तो आपको छोड़ दिया, आपका रब आपसे बेजार हो गया। तो उनकी बातें सुनकर आपके दिल में भी ख़याल आया कि कहीं मेरी किसी गलती की वजह से वाकई मेरा रब मुझसे नाराज़ तो नहीं हो गया। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान थे, उस मौके पर यह सूरत मुबारक नाजिल हुई, जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया मा वद्दाका रब्बुका व मा क़ला, कि आपके रब ने ना आपको छोड़ा है और ना ही आपसे बेजार हुए हैं। और अगली आयतों में फरमाया वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला, कि आखिरत आपके लिए बेहतर है दुनिया से और अनकरीब आपको आपका रब इतना देगा कि आप अपने रब से राज़ी हो जाएंगे। तो ये सूरत जो है, आप ख़ुद सोचें कि ये उस शख्स के लिए कितने बेहतरीन अल्फाज हैं जो परेशान होता है। इसमें तसल्ली दी गई है। तो ये सूरत परेशानी का सबसे बड़ा इलाज है। जब भी आप परेशान बैठे हों या फारिग बैठे हों तो इस सूरत की ज़्यादा से ज़्यादा तिलावत कीजिए। इससे ये होगा कि आपका गम और आप परेशानी इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह दूर हो जाएगी। तो आज का सबक पढ़ना शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुज़्ज़ुहा मक्किय्यतुम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा। वज़्ज़ुहा के बाद गोल दायरा है और उसके ऊपर लाम अलिफ ला लिखा है। तो अगर लाम अलिफ ला खाली आ जाए तो उसका मतलब है कि आप मिलाकर पढ़ेंगे, ज़्यादा बेहतर है। और अगर लाम अलिफ ला की जो अलामत है वो गोल दायरे के ऊपर आ जाए तो इसका मतलब ये है कि आपकी मर्ज़ी है, चाहे आप वक़फ़ करें या मिलाकर पढ़ें। तो अब हम दोनों तरह से पढ़ सकते हैं। हम वक़फ़ करके भी पढ़ सकते हैं, जैसे वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा। वक़फ़ किसे कहते हैं कि जब भी आप किसी आयत पर वक़फ़ करें तो आपकी आवाज़ और सांस दोनों ख़त्म हो जाने चाहिए। जैसे वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा। और दूसरी सूरत मिलाकर पढ़ने की, ऐसे पढ़ेंगे वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका व मा क़ला वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला। खैरुल्ला का पर मैंने गुन्ना क्यों नहीं किया? क्योंकि तनवीन के बाद हुरूफ़ यरमलून जो कि 6 हैं, या रा मीम लाम वाव नून यरमलून, तो उनमें से लाम और गा पर गुन्ना नहीं करते, बाकी 4 लफ्ज़ों पर गुन्ना इदगाम के साथ करते हैं। तो यहाँ पर तनवीन के बाद हुरूफ़ यरमलून में से लाम आ गया है, इसलिए इस तनवीन पर हम गुन्ना नहीं करेंगे और ऐसे पढ़ेंगे खैरुल लका मिनल ऊला।
وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَىٰ. یجد کا میں دال حروف قلقلہ میں سے ہے، تو اس وجہ سے اس پر قلقلہ کریں گے اور ایسے پڑھیں گے یجد کا یتیمن فآویٰ. یتیمن پر غنہ کریں گے کیونکہ تنوین کے بعد حروف ہلکی جو کہ 6 ہیں، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا، ان میں سے کوئی لفظ بھی نہیں ہے، اس لیے اس تنوین پر غنہ کریں گے اور ایسے پڑھیں گے یتیمن فآویٰ ووجدک ضالاً فہدیٰ. ضالن میں کون سی مد ہے؟ یہ مد لازم ہے، اس کا نام مد لازم ہے. اور ہمیں کیسے پتہ چلا؟ کیونکہ حروف مدہ جو کہ الف مدہ ہے، یعنی الف سے پہلے زبر آ جائے تو الف مدہ کہلاتا ہے، تو حروف مدہ کے بعد تشدید آ جائے، اس 3 دندانے والی علامت کو تشدید کہتے ہیں. حروف مدہ کے بعد تشدید آ جائے تو وہاں پر بھی مد ہوگی اور اس مد کو مد لازم کہتے ہیں، اور اس مد کو 5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، نہ اس سے کم اور نہ ہی اس سے زیادہ. 5 الف کا کیسے پتہ چلے گا؟ 5 الف کا ایسے پتہ چلے گا کہ اپنے دائیں ہاتھ کی 5 انگلیوں کو بند کر لیں اور ایک ایک کر کے کھولیں. جتنی دیر 5 انگلیوں کے کھلنے میں لگے گی اتنا کھینچیں گے، نہ اس سے کم اور نہ ہی اس سے زیادہ. اور ایسے پڑھیں گے وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ. کچھ لوگ اس غالن کے پڑھنے میں غلطی کرتے ہیں اور ایسے پڑھتے ہیں غالن، جو کہ غلط ہے. اور صحیح ایسے ہے کہ تشدید کے بارے میں ہم نورانی قاعدے میں پڑھ چکے ہیں کہ تشدید والے لفظ کو مضبوطی کے ساتھ ذرا رک کر پڑھتے ہیں، تو ہم ایسے پڑھیں گے غالن، ہلکا سا رک کر غالن فہدیٰ. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَىٰ فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. فَأَمَّا میں میم مشدد ہے اور میم مشدد پر ہمیشہ غنہ کر کے پڑھتے ہیں، اس لیے یہاں پر ہم غنہ کریں گے اور ایسے پڑھیں گے فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. وَأَمَّا السَّائِلَ میں مد متصل اور مد واجب ہے. کیسے پتہ چلا؟ کیونکہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں آ جائے، حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں آ جائے تو اس مد کا نام مد متصل اور مد واجب ہوتا ہے، اور اس مد کو ہم 4 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، نہ اس سے کم اور نہ ہی اس سے زیادہ. عائلن میں بھی مد متصل اور مد واجب ہے کیونکہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں موجود ہے. اور ایسے پڑھیں گے وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. تنہر پر غنہ نہیں کریں گے کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف ہلکی جو کہ 6 ہے، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا، اس میں سے ہا آ گیا تو اس وجہ سے اس نون ساکن پر غنہ نہیں کریں گے. اور ایسے پڑھیں گے فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. آج کے لیے اتنا ہی. آخر میں آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ اس تلاوت کو سنیے، بار بار سنیے اور سن کر اپنے غنّے اور مد کی غلطیوں کو درست کیجیے، اور صدقے جاریہ کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کریں تاکہ باقی لوگ بھی اپنی غنّے اور مد کی غلطیوں کو درست کریں اور صحیح قرآن پاک پڑھیں. تو آگے شیئر کر کے اپنی دنیا اور آخرت کو درست کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.